السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کا خواجہ معین الدین. آج ہم لوگ ایک اسپیشل ریسیپی بنا رہے ہیں. جی ہاں, ڈھیر سارے نلی کلیکٹ کرے ہیں ہم لوگ, گوشت کے جو نلی کے پیسز ہے اس کے ہم لوگ ایک ڈرائی روسٹ تھوڑا سا گریوی کے ساتھ بنا کے دکھائیں گے. جی ہاں, مزیدار ریسیپی ہے اور ایک یونیک ریسیپی ہے. پورا ویڈیو دیکھیے اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریے. چلیے. ایک میں دو کر دو. آپ نسل پڑھو. ہاں ہاں کٹنگ کا پروسیس تو ہو گیا ہے. نیکسٹ اس کو ہم لوگ بوائل کریں گے. بوائل کرنے کے لیے فاسٹ ڈائریکٹلی اس میں ہم لوگ جو کٹ کرے پیسز گوشت کے نلی کے پیسز اس میں ایڈ کریں گے. نلی کو گلانے کے لیے پہلے ہم لوگ اس میں سالٹ ایڈ کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ اسپائسیز بھی ایڈ کریں گے. نیکسٹ اسی میں ہم لوگ ٹرمرک پاؤڈر بھی ایڈ کریں گے. سارے نلی بوائل ہونے تک ہم لوگ 40 منٹ تک اس کو لڈ کلوز کر کے رکھیں گے. بوائل ہونے تک ہم لوگ یہ 40 منٹ میں ہم لوگ جو پہلے ہی پریپیئر کرا ہوا رائس پیک کر کے رکھ دیں گے. ماشاء اللہ, پیسز تو پرفیکٹلی بوائل ہو گئے. بوائل ہوتے وقت جو گریوی نکلا تھا, جو واٹر ہم لوگ ایڈ کرے تھے, اسی واٹر کو نیکسٹ ریسیپی میں بھی یوز کریں گے. پہلے
मेन रेसिपी का प्रोसेस देखेंगे। रेसिपी का नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए पहले हम लोग इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म हो गया है, नेक्स्ट हम लोग इसी में स्लाइस्ड ऑनियंस ऐड करेंगे। ऑनियंस ब्राउनी शेड में आते ही हम लोग इसमें ड्राई रेड चिल्ली ऐड करेंगे। इमीडिएटली हम लोग इसमें करी लीव्स ऐड करेंगे। करी लीव्स ऐड करे बाद हम लोग इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट तेल में अच्छी तरह भुने गए बाद स्लाइस टमाटो ऐड करेंगे। ऑनियंस और टमाटोज 10 मिनट तक पके बाद इसमें हम लोग फिर से थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर, सॉल्ट और रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। इसके साथ साथ हम लोग इसमें कोरिएंडर पाउडर, ब्लैक पेपर और क्यूमिन पाउडर ऐड करेंगे। नेक्स्ट इसी में हम लोग ऑल स्पाइसेस पाउडर, गरम मसाला ऐड करेंगे। जो मसाले का प्रोसेस है वो खत्म होते ही हम लोग इसमें पहले ही बॉईल करा हुआ नल्ली पीसेस ऐड करेंगे। इन सारे मसालों के साथ पीसेस स्लाइटली रोस्ट होते वक्त ही हम लोग इसमें फाइनली चॉप्ड मिंट लीव्स और कोरिएंडर लीव्स भी ऐड करेंगे। जो नल्ली पीसेस बॉईल करे सो वाटर, उसी वाटर को इसमें ऐड करेंगे। Thank you.
आज का ये डिफरेंट वीडियो आप भी अपने घर पे कोशिश करिए, माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार बनेगा और अपने बच्चों को भी पसंद आएगा। और आपको कैसे लगा हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिए। नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने तक हमारी टीम के लिए दुआ करिए। अल्लाह हाफिज़।